बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, सोशल मीडिया पर एक सीसीटीवी वीडियो काफी ज्यादा वायरल है। ये वीडियो है कराची के इलाके पापोश नगर के एक निजी बैंक की एटीएम की, जहां पर कैमरा लगा होता है, आपने देखा होगा। वहां की ये सीसीटीवी वीडियो है और वीडियो के अंदर देखा जा सकता है कि खातून जैसे ही एटीएम में दाखिल होने की कोशिश करती हैं, एक सिक्योरिटी गार्ड जो कि उस बैंक की हिफाजत के लिए मामूर था वहां पर, वो उस खातून के साथ तल्ख कलामी करता है, बहस करता है। मामला काफी ज्यादा हीटअप हो जाता है और फिर वो सिक्योरिटी गार्ड असलहा निकालता है और खातून पे सीने पर गोली चला देता है। खातून बेचारी सीने पर गोली खाने के बावजूद वहां से भागने की कोशिश करती हैं, अपनी जिंदगी बचाने की कोशिश करती हैं, लेकिन ये सिक्योरिटी गार्ड उनके पीछे जाता है, उनके पीछे से 2 गोलियां मारता है और वो खातून मुंह के बल जमीन पर आके गिर जाती हैं और फिर वहीं पर उनकी मौत वाकई हो जाती है। इस सारे मामले को उसी बैंक का एक और सिक्योरिटी गार्ड भी देख रहा होता है, जो पहले सिक्योरिटी गार्ड को रोकने की कोशिश करता है, मना करने की कोशिश करता है, लेकिन पहला सिक्योरिटी गार्ड नहीं मानता और वो खातून को इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल कर देता है। उसके बाद पुलिस आती है। पुलिस आने के बाद सिक्योरिटी गार्ड को गिरफ्तार कर लेती है। खातून को अस्पताल मुंतकिल किया जाता है, लेकिन बताया जाता है कि अस्पताल पहुंचते पहुंचते तक उनकी मौत वाकई हो चुकी है। लेकिन अब ये सीसीटीवी वीडियो तो मैंने आपको बयान कर दी, जिसका मंजर भी अपनी स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, लेकिन इसके पीछे का वाकया है क्या, असल कहानी है क्या? आप पूरा वाक्य सुनेंगे ना, आपको यकीन जानिए ये एहसास होने लगेगा कि यार हम किस माशरे के अंदर जी रहे हैं। हमारा माशरा इतना तनज़्ज़ुली का शिकार क्यों हो चुका है? ये सिक्योरिटी गार्ड और ये खातून एक दूसरे को जानते थे। ये खातून ना सिर्फ शादीशुदा हैं बल्कि 2 बच्चों की मां भी हैं, लेकिन इस सिक्योरिटी गार्ड के साथ इनके दोस्ताना किस्म के ताल्लुकात थे। अब आप समझ रहे होंगे कि मैं किस तरह के ताल्लुकात का जिक्र कर रहा हूं और सिक्योरिटी गार्ड ने उस पर गोली क्यों चलाई। अब मैं पूरा वाक्य आपको बयान करता हूं। वाक्य सुनने के बाद कमेंट सेक्शन में आपने अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, गार्ड का नाम है सादिक हाजी खान। ये सिक्योरिटी गार्ड है और ये बेसिकली जो खातून है 32 साल, जो अब इस दुनिया के अंदर नहीं है, जाहिदा इनका नाम है। इनके शोहर का नाम आसिफ है। ये आसिफ की बेगम है, लेकिन इनके जो है ना वो सिक्योरिटी गार्ड के साथ आज नहीं, काफी तवील अरसे से ताल्लुकात थे और ताल्लुकात के दरमियान जो कुछ होता है ये मुझे आपको बयान करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जाहिदा नामी इन खातून ने अपने ताल्लुकात की बाकायदा एक वीडियो बना के रखी हुई थी और वो इस सिक्योरिटी गार्ड को बार बार कह रही थी कि जनाब अगर आपने मुझे पैसे नहीं दिए तो मैं ये वीडियो सोशल मीडिया पर डाल दूंगी और आपको रातों रात वायरल कर दूंगी। उसके बाद आप नौकरी तो छोड़िए, किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं रहेंगे। अब ये सादिक इस बात को समझ गया था सिक्योरिटी गार्ड के, यार मैं वाकई में फंस चुका हूं। ये एक दफा जब इसको गिरफ्तार किया गया, अच्छा इसने खातून को मारने के बाद वहां से फरार होने की कोशिश नहीं की। ये आराम से आता है और कोने में आके बैठ जाता है और खुद पुलिस को गिरफ्तारी देता है। पुलिस के सामने इस शख्स ने जो अपना बयान रिकॉर्ड कराया ना, जरा सुनते जाइएगा। खातून जो है ना वो चांदनी चौक की रिहायशी थी और ये कहता है कि जनाब बेसिकली इसका जो ताल्लुक है ना वो गालिबन बताया जा रहा है कि मलकड़ की साइड से कहीं है सादिक का, मुझे इसका कंफर्म नहीं है लेकिन बताया ही गया। अच्छा, ये सादिक पुलिस के सामने बयान देता है कि भाई इन खातून के मेरे साथ ताल्लुकात थे और आज के नहीं तवील अरसे से ताल्लुकात थे। एक बेटी और एक बेटा इन खातून का ऑलरेडी आसिफ नामी एक बंदे से जिससे शादी हुई थी उनसे है। अब ये इनकी वीडियो बना के रख चुकी थी और इनको मुसलसल धमका रही थी, इनको कह रही थी कि भाई अगर आपने इतने पैसे नहीं दिए तो मैं आपकी वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल कर दूंगी। अब ये क्या करता है, डर जाता है, खौफजदा हो जाता है। ये एक दफा 50,000 रुपए निकाल के इन खातून के हवाले कर देता है। ठीक है, आप सोचिए सिक्योरिटी गार्ड के लिए 50,000 रुपए एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है। इनकी तनख्वाही बेचारों की बेचारे तकरीबन 22,000, 25,000, 30,000, इससे ज्यादा इनकी तनख्वाह नहीं होती। लेकिन इसने बताया कि जनाब मैंने एक दफा लास्ट टाइम इनको 50,000 रुपए निकाल के दे दिए और इन्होंने कुछ अरसे के लिए मेरा पीछा छोड़ दिया, लेकिन फिर उन्होंने मुझसे राब्ता किया और मजीद पैसों का तकाजा किया। अब मेरे पास पैसे थे नहीं, मैं कहां से पैसे लेकर आता, किस तरीके से इनको पैसे देता। मैं इनको समझाता रहा कि मेरे पास पैसे नहीं, और ये खातून मुस्तकिल मुझे धमकाती रही कि अगर पैसे नहीं दिए तो भाई तुम्हारी वीडियोस हैं जो मैं तुम्हें व्हाट्सएप पर भेज चुकी हूं, ये वीडियोस मैं सोशल मीडिया पर डाल के तुम्हें रातों रात वायरल कर दूंगी। अच्छा, ये सादिक जो है ना ये प्लान बना लेता है कि भाई मेरे पास इसके अलावा और कोई चारा बचा तो है नहीं कि मैं इन खातून से पीछा किस तरह से छुड़ाऊं। तो फिर इसने एक प्लान किया। ये फोन तक जिस दिन ये वाकया हुआ उस दिन ये खातून को फोन करता और कहता है कि आप इस एटीएम के अंदर आ जाइए और मैं आपको आके पैसे देता हूं। खातून आती हैं, जैसी अब यहां से सीसीटीवी वीडियो शुरू होती है कि खातून जैसे ही बैंक की तरफ आती हैं
اور یہ سیکیورٹی گارڈ ان خاتون سے پہلے ہی اے ٹی ایم کے اندر چلا جاتا ہے۔ جب اے ٹی ایم کے اندر چلا جاتا ہے، خاتون ہلکا سا دروازہ کھولتی ہے اور اندر جانے کی کوشش کرتی ہے، تب ان کے درمیان بحث و مباحثہ شروع ہوتا ہے۔ یہ اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ بھائی میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں 20-25 ہزار روپے کمانے والا انسان ہوں، میں پہلے ہی 50 ہزار روپے دے چکا ہوں، میں اتنی بڑی رقم کہاں سے لے کر آؤں گا؟ میرے پاس اس سے زیادہ رقم موجود نہیں ہے، جتنی تھی میں نے تمہیں دے دی۔ خاتون ماننے کو تیار نہیں تھی۔ خاتون کہہ رہی تھی نہیں بھائی مجھے پیسے چاہیے۔ اس کے بعد یہ اسلحہ نکالتا ہے، پہلے سے پلان کیا ہوتا ہے، اور سینے پر گولی چلا دیتا ہے۔ سینے پر گولی لگنے کے باوجود بھی خاتون کسی نہ کسی طریقے سے اپنی جان بچانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن پھر یہ پیچھے جاتا ہے اور مزید 2 گولیاں مارتا ہے۔ ٹوٹل 3 گولیاں ان خاتون کے لگتی ہیں اور وہ منہ کے بل زمین پر گر جاتی ہیں۔ پولیس کا کہنا یہ ہے کہ خاتون کو پہلے عباسی شہید اسپتال منتقل کیا گیا، لیکن وہاں پر سہولیات ناکافی ہونے کی وجہ سے پھر ان کو سول اسپتال منتقل کیا گیا، لیکن سول اسپتال منتقل کرتے کرتے یہ خاتون جان کی بازی ہار گئی تھیں۔ پھر جب تحقیقات ہوئی پتہ چلا کہ بھائی یہ تو آلریڈی شادی شدہ ہے۔ شادی شدہ تو چھوڑیے، 2 بچوں کی ماں ہے، ایک بیٹا ہے اور ایک بیٹی ہے، لیکن اس کے باوجود اب خیر اس دنیا کے اندر نہیں ہے انسان کیا کہے کیا نہیں کہے، لیکن یہ واقعہ آنیسٹلی یہ واقعہ یہ آپ کو بتائے گا کہ ہمارا معاشرہ کتنا اخلاقی تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ آصف غالباً کسی فیکٹری کے اندر کام کرتا ہے، اور یہ جناب اس کو پتا تھا نہیں پتا تھا یہ تو ظاہر سی بات ہے تحقیقات میں پتا چلے گا۔ اوبویسلی کسی بھی غیرت مند انسان کو تو یہ پتا نہیں ہو سکتا کہ اس کی بیوی اس کے پیچھے کیا کچھ کر رہی ہے۔ یہ آصف صاحب جو ہے نا کسی فیکٹری وغیرہ کے اندر کام کر رہے تھے، اور ان کے پیچھے ان کی جو وائف تھیں اب اس دنیا کے اندر نہیں ہے، زاہدہ 32 سال کی، انہوں نے سیکیورٹی گارڈ کے ساتھ کچھ تعلقات وغیرہ بنا لیے، اور ایک عرصے سے تعلقات ہیں اور اس کی ویڈیوز بھی بنا لی۔ اور اوبویسلی تعلقات اس لیے بنائے گئے ہوں گے تاکہ ان سے پیسے ایٹے جائیں، کیونکہ بعد میں پیسے ایٹے جا رہے تھے۔ 50 ہزار روپے دینے کا اس نے خود بیان دیا کہ میں نے آلریڈی ان کو 50 ہزار روپے دے دیے تھے، لیکن اس سے زیادہ پیسے دینے کی نہ ہی میری استطاعت تھی، نہ ہی میری حیثیت تھی، اور نہ ہی میں مزید پیسے دینا چاہتا تھا، اور اسی وجہ سے میں نے جان چھڑانے کے لیے ان کے ساتھ یہ واقعہ کر دیا۔ بڑا ہولناک قسم کا واقعہ ہے، بڑا ہی خوفناک قسم کا واقعہ۔ اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کیونکہ مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے یار یہ بات کہتے ہوئے، کسی کی بہن ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی بیوی ہوگی، کسی کی ماں ہوگی یہ، لیکن اس کے باوجود جس طرح کی حرکات و سکنات ہو رہی تھیں، اب اس پر کیا انسان لب کشائی کرے، کیا کہے، کیا معاملات؟ اب اس کی تحقیقات ہوں گی، تحقیقات ہونے کے بعد پتہ چلے گا کہ جناب معاملہ ہے کیا، اور اوبویسلی یہ اس نے اپنی زندگی بھی برباد کی، اپنے گھر والوں کی زندگی بھی برباد کی، اس دنیا سے بھی چلی گئی، اور ایک شخص کی بھی پوری کی پوری زندگی برباد کر کے رکھ دی۔ وہ بھی دودھ کا دھلا نہیں ہے، اس نے بھی یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ بھائی شادی شدہ ہے، بچوں کی ماں، اس کے ساتھ تعلقات قائم کیے، جس کو آپ مطلب کیا کہہ سکتے ہیں اس تعلقات کو۔ خیر جناب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔